हालेलुया हालेलुया। खुदाए पाक रूह तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस वक्त के लिए, इस लम्हा के लिए जो तूने हमारी जिंदगी में बख्श दिया, ताकि हम एक जवाब की सूरत में आपकी हजूरी में आए। आसमानी खुदा, हम तेरे बेटे यीशु के नाम में आपकी हजूरी में आ चुके हैं और बड़े ईमान से हम ये जानते हैं कि ईमान से मांगी हुई दुआ असर रखती है, और बड़े ईमान से हम दुआ में ठहरे हुए हैं कि आज तेरा बंदा जो कलाम करे उसको सर के बालों से पांव के तलवा तक छू लेना, ताकि वो खुदा तेरा ममसू तेरे पाक रूह से भरा हुआ तेरे कलाम के बीच को ऐसा बोए कि ये 30 गुना 60 गुना नहीं बल्कि 100 गुना फल लाने वाले बने। तेरा पाक रूह खुदा हमारी मदद और रहनुमाई करे, हम सबको खुदावन समझने वाला दिमाग ज़हन और दिल दे, ताकि हम तेरे कलाम को अपने अंदर इस तरह ले कि बहुत सा फल लाए। आसमानी खुदा, आए हुए तमाम खदाम के लिए और आए हुए तमाम हाजिर जमात के लिए आपसे खुदावन बरकत की दुआ मांगते हैं। आसमानी खुदा, जिन तेरे लोग तेरी बरकत लेकर जाएं और तेरे लोग गवाही के साथ आए, क्योंकि खुदावन आसमान से खोलता है और अपने लोगों के लिए मुहैया करता। आज खुदावन तेरा कलाम हमारी जिंदगियों को बदलने वाला हो, मौजज़ात करने वाला हो, बीमार अच्छे हो और शिफा जारी हो, और तमाम लोग जो बंधन बने हुए वो टूटे जुए टूटे, और यीशु के नाम में इन रोज़ों के अय्याम में खुदावन तेरे लोग तुझ पे खुदावन मसरूर हो जाए और ऐसा रोजा रखे जो आपको पसंद है। और आसमानी खुदा, आज बहुत सारी जिंदगियां बदल जाए, आज बहुत सारी जिंदगियां कलाम को सुने और खुदावन तौबा करे और उनकी ताफील तौबा तक पहुंचे, ताकि बहुत सारी जिंदगियों के लिए गवाही का सबब बने। एक बार फिर आपके बंदा को आपके खुदावन हुजूर लाता हूँ, सर के बालों से लेकर पांव के तलवा तक अपने बंदा को मसा कर, ताकि वो बोले और खुदावन तेरे लोग खुदावन उसके नाम से बरकत पाए। ये दुआ तेरे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन। तशरीफ रखिएगा। अब वक्त है कि हम खुदा का कलाम सुने। हम दिल की गहराइयों से खुदा के खादिम पास्टर इमैनुअल तबस्सुम का शुक्रिया अदा भी करते हैं कि हमारी एक कॉल पर वो यहाँ पर हमें खुदा का कलाम बांटने के लिए मौजूद हैं। तो हम अपनी रवायत के मुताबिक उनको वेलकम भी करेंगे और उनसे खुदा का कलाम भी सुनेंगे। और मैं चाहूँगा कि पास्टर प्लीज़ आप यहाँ पर आ जाइएगा, और मैं अपने नहायत काबिल एहतराम दोस्त पास्टर यूसुफ रज़ा से दरख्वास्त करूँगा कि वो आएंगे और पादी साहब को माला पहनाएंगे। इसी तालियों की खोज में हम पादी साहब को मौका देंगे कि वो आए और खुदा के कलाम की खिदमत करें। थैंक यू, आप सबको बड़ी बरकत है। आपकी इजाज़त से मैं यहाँ आपकी मोहब्बत का, इज्जत का शुक्रिया, तो आपको बड़ी बरकत दे। हालेलुया। और मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ जिसने मुझे अपना खादम होने के लिए मुकर्रर किया, चुना, बुलाया। शुक्रगुजार हूँ खुदा पाक रूह के लिए। आइए पाक रूह के लिए जोरदार तारीफ करें। खुदा के खादम मेरा वकील साहब का, मेरी बहन और फैमिली का शुक्रिया, तमाम एल्डर्स का और तमाम चर्च के इंतजामिया का शुक्रिया जिन्होंने ये खूबसूरत रिवाइवल मीटिंग्स का इनेकाद किया। और मेरे लिए बड़े ऑनर की बात है कि आपके चर्च में खुदा के कलाम की खिदमत करना। ये मुझे बड़ी खुशी हुई जब भाई साहब ने कॉल की, और मेरे लिए ये अच्छा लगा मुझे कि खुदा के कलाम को आपके साथ बांट सके। आमीन, हालेलुया। घर से कौन दुआ करके आया है? कोई गल नहीं की थी तो कोई मसला नहीं, क्या दुआ करते आजमाइश नहीं, वैसे दिल की था मेरा पूजा करना अगर की दुआ। वेरी गुड।
ان کے لیے زور دیتا نہیں جائے گا. اب جو نہیں کر کے آئے وہ تیار ہو جائیں گے، کیونکہ میٹنگز کا جو اہتمام کیا ہے چرچ نے، خدا کے خادم نے، یہ ایک بڑی کاوش ہے، ریوائول ہے، بیداری. اس کو جب بیداری کی بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے ہلچل، چیزوں کو ہلا دینا. اور جب خدا کے کلام کو میں تیار کر رہا تھا اس بات کے بارے میں کہ ریوائول کیسے ہے، ایک محاورہ ہے کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے. تو جو ضرورت ایجاد کی ماں ہے، تو اگر پادری صاحب نظامیہ نے یہ فیل کیا کہ چرچ کو ذرا ہلانے کی ضرورت ہے، انہوں نے خدا کے سامنے رکھا، خدا کے خادموں کو بھی بلوایا. کل بھی آپ نے برکت پائی کلام سے، کل بھی پادری مینول صاحب تھے، آج بھی مینول، تو ایک مینول بچ گیا تھے. تو میرا مطلب یہ ہے کہ پھر یہ جو چیزیں ریوائول کی بات ہے، بحالی کی بات ہے، تہلکہ مچ جائے، ہلڑ ہو جائے، اس کے پیچھے روح القدس کی تحریک کی ضرورت ہے. اس کے پیچھے ضرورت کیا ہے، ہمارے اندر چنتا کیا ہے اور خواہش کیا ہے کہ ریوائول آ جائے، بحالی آ جائے. کیا میں اس کے لیے پہلے سے تیار ہوں؟ کیا یہ ضرورت میری بھی ہے کہ خداوند میں بحال ہونا چاہتا ہوں؟ خداوند میں چاہتا ہوں کہ مجھے میرے اندر بیداری آ جائے، میری سستی ختم ہو جائے، میرے اندر کاہلی ہے، گھٹنے سست ہیں، ہاتھ ڈھیلے ہو چکے ہیں. تو خداوند ان کو درست کر دے، ان میں طاقت آ جائے، زور آ جائے. پیاسا کوا سٹوری کس نے سنی یا پڑھی ہے؟ ویری گڈ. کیا ہے اس میں ریوائول کیسے آیا ہے، کیا وجہ ہے؟ آپ کو یہ بات بتائے کیسے ریوائول آیا تھا؟ ہاں جی، ایک بندہ دسے، سارے اسٹوڈنٹ نہیں، ایک اسٹوڈنٹ. کیسے ہوا؟ وہ پیاسا تھا. ویری گڈ. وہ کیا تھا؟ پیاسا. اور پانی کم تھا. ویری گڈ. پانی کم تھا اور وہ پیاسا تھا. اب یہ پیاسا بھی ہے، پانی بھی پینا چاہتا ہے، لیکن پانی کم ہے. اب اس نے کیا کیا؟ کنکریاں اٹھانا شروع کی. پہلے تھکیا سی، پہلے پیاسا سی، پہلے مشکل میں تھا، اور بھی آ گئی پانی کم. اب وہ لگاتار کنکریاں اٹھا رہا ہے، اس میں ڈالے جا رہا تھا، اور آخر اس کا مورل کیا تھا؟ پانی اوپر آ گیا. پانی اس نے پیا اور پھر کیا تھا اس کا آنسر؟ کیا ہے پورا نتیجہ کیا نکلا؟ خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. اب غور کریں، چرچ نے فیل کیا، خادم نے فیل کیا کہ چرچ کو بیداری کی ضرورت ہے، بحالی کی ضرورت ہے. انہوں نے ریوائول میٹنگز ارینج کی ہیں کہ بحال ہو جائے. اور دو کہتا ہے خداوند، کیونکہ اسے بھی بحالی کی ضرورت تھی، بیداری کی ضرورت تھی، کہتا خداوند جیسے ہرنی پانی کے نالوں کے لیے ترستی ہے، میری روح تیرے لیے ترستی ہے. میں بھی پیاسا ہوں، میں بھی بھوک رکھتا ہوں، مجھے بھی تیری حضوری چاہیے. تیری حضوری ملے، تیری حضوری کا مسا کا ٹھہر جائے. اور وہ کہتا ہے کہ خداوند تیرے گھر دی دربانی مینوں اے پیاری. تیرے گھر کا دربان ہونا شرارت کے خیموں میں بسنے سے بہت بہتر ہے. اور یہ زبور 80 میرے سامنے ہے، یہاں پر وہ کہتا ہے اے خداوند ہم کو بحال کر اور اپنا چہرہ ہم پر جلوہ گر فرما. یہ ہے بیداری، یہ بحالی ہے. پہلے اس کی بھوک ہے، پیاس ہے، لگن ہے، چنتا ہے. بحال کر خداوند، ہمیں ضرورت ہے، میں بحال ہونا چاہتا ہوں. میری فیملی کو ضرورت ہے، میرے چرچ کو ضرورت ہے، میرے شہر کو ضرورت ہے. اور خدا کے کلام میں نہ صرف شہر کی بات کی گئی ہے، نہ صرف شخصی بیداری کی بات کی گئی ہے، نہ صرف قومی بیداری کی بات کی گئی ہے، بلکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ میں تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاکسار بن کر میرے دیدار کے طالب ہوں، اپنی بری روش سے باز آئیں، میں ان کے ملک کو بھی کیا کروں گا؟ بحال کر دوں گا. سب کہیں ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. میں ان کے ملک کو بھی بحال کر دوں گا. لیکن یہ بحالی آئے گی کیسے؟ بات پھر وہی کھڑی ہے. ریوائول کی ضرورت ہے.
پیاس اندر میرے نہیں ہے, بھوک میرے اندر نہیں ہے. یہ میں کہتا کاش میرا سر پانی ہوتا اور میری آنکھیں آنسوؤں کا چشمہ ہوتی, اور میں اپنی بنت قوم کے مقتولوں پر آنسو جاری کرتا. شب و روز یہ آنسو جاری رہتے. وہ کہتے ہیں میری آنکھیں جو ہے وہ روتی رہتی, آنسو بہتے رہتے, کیونکہ میری قوم جو ہے, میری بنت قوم شفا نہیں پاتی. اس میں ریوائول نہیں ہے, بحالی نہیں ہے. اس کے اندر جو ہے گھٹنے سست ہو چکے ہیں, ہاتھ ڈھیلے ہو چکے ہیں. اور میری بنت قوم کا گناہ یہ ان کے سامنے ہے جو اس بحالی کو روکے ہوئے ہے. میری قوم نے دو بڑی برائیاں کی ہیں. انہوں نے مجھ آب حیات کے چشمے کو چھوڑ دیا ہے اور اپنے لیے ایسے شکستہ حوض ہوتے ہیں جن میں پانی ٹھہر نہیں سکتا ہے. میرے عزیز بہن بھائیوں, خداوند آج ہمیں بحال بھی کرنا چاہتا ہے, خداوند آج ہمیں بیدار بھی کرنا چاہتا ہے, لیکن یہ بحالی میرے اندر نہیں ہے, یہ بیداری میرے اپنے اندر نہیں ہے, یہ پیاس اور بھوک میرے اپنے اندر نہیں ہے, یہ فیلنگ میرے اپنے اندر نہیں آ رہی. میں دنیا میں ہوں, میں بزنس بنا رہا ہوں, میں فیملی کو ٹائم دے رہا ہوں, دوستوں کو ٹائم دے رہا ہوں, میری ضرورت میرا خداوند ہے. آج ہم کچھ باتیں کرنے والے ہیں, وہ اس کے تعلق سے ہم آگے بڑھیں گے. آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے الہی مداخلت. اس بحالی کے لیے ہمیں الہی مداخلت کی ضرورت ہے. اس بحالی کے لیے ہمیں خداوند کی انٹرفیئرنس کی ضرورت ہے کہ خدا آ جائے میرے چرچ میں, خدا آ جائے میری فیملی میں, خدا آ جائے میرے گھر کے اندر, خدا میرے بزنس کو وزٹ کرے, خدا میری جاب کو وزٹ کرے, خدا میرے دل کے اندر آ جائے. وہ دل کے کسی کونے کے اندر جہاں تاریکی, وہاں تک بھی خدا کو آج آنے دیجیے گا. خدا کو صرف ڈرائنگ روم تک ہی نہیں رکھنا ہے, خدا کو اندر بیڈ روم تک بھی آنے دینا ہے, تاکہ خدا وہاں بار بار صحیح وزٹ نہ ہمیں کرے. جیسے بعض دوست ہمارے پاس آتے ہیں, ہم دروازہ تھوڑا سا کھولتے ہیں, وہ تو یہاں میں ٹھیک ہے میں آ جاؤں گا. ویسا وزٹ آج خداوند کو نہیں کروانا ہے. خداوند کو اندر لانا ہے, ڈرائنگ روم سے آگے بیڈ روم تک آخری جگہ پر لے جانا ہے, تاکہ خداوند آپ کے پورے دل کو, آپ کی پوری فیملی کو, آپ کے پورے بزنس کو, آپ کے پورے چرچ کو, آپ کی پوری روحانی لائف کو جو ہے وہ پورے طرح سے روشن کر دے, تاکہ جو تاریکی ہے اور تاریکی کی قوتیں ہیں وہ شرمندہ ہو جائیں اور وہ آپ کی زندگی سے نکل جائیں. اس لیے آج الہی مداخلت پر ہم بات کرنے والے ہیں. زندگی کے 3 ایسے موقع ہیں یا صورتحال ایسی ہماری زندگی کے اندر آتی ہے جن میں ہمیں خدا کی مداخلت کی ضرورت پڑتی ہے. نمبر 1 یہ ہے جب کوئی بھی انسان آپ کی مدد کرنا نہ چاہے. دنیا میں بہت سارے دوست ہیں, فیملی ممبرز ہیں, میاں ہے, بیوی ہے, بیٹیاں ہیں, بیٹے ہیں, دوست ہیں, کولیگز ہیں, فیلوز ہیں, ڈیوٹی فیلوز ہیں, محلے دار ہیں, برادری ہے. یہ سب لوگ بھی ہماری مدد نہیں کرنا چاہتے, تو تب بھی ہمیں خدا کی ضرورت ہے کہ وہ مداخلت کرے. اس کی الہی مداخلت کی تب بھی ہمیں ضرورت ہوتی ہے. نمبر 2 پر جس پر ہم بات کرنے والے ہیں, ایسی صورتحال, ایسے حالات جن میں سے ہم گزر رہے ہوں, جب لوگ تو ہماری مدد کرنا چاہ رہے ہوں مگر ناکام ہو جائیں. کچھ صورتحال زندگی میں ایسی بھی آتی ہے کہ جب لوگ تو ہماری مدد کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ مدد کر نہیں سکتے ہیں, وہ فیل ہو جاتے ہیں. صورتحال ایسی ہوتی ہے, اس پر ہم بات کرنے والے ہیں, یہ اپنے یاد بھی رکھنا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ جب ہم ایسے حالات میں سے گزر رہے ہوں جو کسی بھی انسان کی لیاقت, طاقت, اس کی جرأت سے بھی باہر ہو. جب کوئی ہماری مدد کو کرنا چاہتا ہے پر اس کے پاس پاور نہیں ہے, اس کی جرأت میں نہیں ہے, اس کے پاس لیاقت ایسی نہیں ہے کہ وہ ہماری مدد کر سکے, تب بھی ہمیں خدا کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے. 3 باتیں ہیں, اس کے آگے پھر ہم بڑھیں گے کہ ہم کیسے سیکھ لیں گے. زبور 27 کے اندر لکھا ہے کہ خداوند جب میرا باپ اور میری ماں مجھے چھوڑ دے تو تب بھی خدا مجھے کیا کرے گا, سنبھالے گا. یوحنا کے انجیل اس کے 5ویں باب میں ہم آئیں گے. اگر کوئی پڑھ دے تو جلدی پڑھ دے, اور نہیں پڑھ سکتا تو کوئی بات نہیں. 5واں باب ہے یوحنا کی انجیل 5واں باب اور اس کی 2 آیت سے ہے.
यरूशलेम में भीड़ दरवाजे के पास एक हौज है जो इब्रानी में बैत हस्दा ये कहलाता है भेड़ दरवाजा है जी। हाँ जी और उसके 5 बरामदे हैं। जी उनमें बहुत से बीमार और अंधे और लंगड़े जी। और पुरस मुर्दा लोग जो पानी के हिलने के मुंतजिर होकर पड़ते थे, क्योंकि वक्त पर खुदा का फरिश्ता हौज पर उतरकर पानी हिलाया करता था। पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता सो शिफा पाता, उसकी जो कुछ बीमारी क्यों ना हो। वहाँ एक शख्स जो 38 बरस से बीमारी में मुब्तला था, उसको यीशु ने पड़ा देखा और ये जान कर कि वो बड़ी मुद्दत से उस हालात में है, उससे कहा, क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? उस बीमार ने उसे जवाब दिया, ए खुदावन, मेरे पास कोई नहीं कि जब पानी हिलाया जाए तो मुझे हौज में उतार दे। बहुत शुक्रिया जी। पाक कलाम की वजह से हमें बरकत मिली। सब कहें हालेलुया। ये हमारा पहला हिस्सा है, जब कोई इंसान हमारी मदद ना करना चाहे। फिजिकली लाइफ में, हमारी जिस्मानी जिंदगी में एक ऐसे मौके हैं, ये 38 बरस से बीमार बहुत अरसा है और खुदा का कलाम कहता है कि इसे मुआवजे की जरूरत है, शिफा की जरूरत है, तंदुरुस्ती की जरूरत है। इसके घर वाले एक टाइम तक तो उसको संभाल रहे थे, फिर हौली हौली माँ भी गई, प्यो भी गया, अगर शादी की थी तो फिर बीवी भी गई, अगर बच्चे हुए साथ बच्चे भी गए। जिक्र नहीं है वैसे, लेकिन बात कर रहा हूं। बच्चे भी गए, तियां भी गई, पुत्र भी गए, जवाई भी गए, नुआ भी गई, कजन भी गए, दोस्त भी गए, फेलोस भी गए, सब। अब एक लिमिट तक है, 5 साल की तक, 10 साल किया, संभाला बाबे ने, 20 साल बाबे ने संभाल लिया, लेकिन अभी तक इसने शिफा नहीं पाई है। 38 साल तक ये बीमार है और कलाम कहता है, ये जहां जिक्र कर रहा है, कहता है मेरे पास कोई आदमी नहीं बचा, ना बरादरी में, ना दोस्तों में, ना फैमिली में, अब मैंने सारे छड़ गए। ऐसी सूरत हाल आपकी जिंदगी में आ सकती है। फिजिकली आपकी लाइफ के अंदर, जिस्मानी जिंदगी के अंदर, जब सब लोग आपको छोड़ जाएंगे, आपकी मदद नहीं कर सकते हैं, आपको मदद की जरूरत है। लेकिन हमारा पहला हिस्सा ये था कि जब कोई भी इंसान आपकी मदद करना ना चाहे, 30 साल तो मुश्किल हो गया। कहता मेरे पास कोई आदमी नहीं है। शिफा मुझे मिल सकती है जब आसमान से फरिश्ता आता है, पानी भी हिलाता है। मेरे पास कोई है नहीं कि मुझे हौज में उतार दे। जो मेरे आसपास लोग हैं वो भी क्या करते हैं, वो मुझसे पहले उतर जाते हैं। उन्होंने भी मेरे तरफ आंडा के जा भाई तू उतर जा, पहले तू चले जा। कोई भी उसकी मदद नहीं करना चाहता, लेकिन कलाम में कहता है मेरी मदद नू रब आपे आया। हालेलुया। इसकी मदद को जब कोई इसकी मदद नहीं कर रहा, फैमिली छोड़ गई है, माँ बाप छोड़ गए, बहन भाई छोड़ गए हैं, अब यीशु इसके पास आया है और उससे आकर कहता है कि तेरी प्रॉब्लम क्या है, तू शिफा चाहता है, मौजज़ा चाहता है, जिंदगी चाहता है, निजात चाहता है, तेरी सुस्ती खत्म हो जाएगी। तेरे अंदर जरूरत क्या है, तेरी बेदारी के लिए, तेरी शिफा के लिए, तेरी निजात के लिए मैं मौजूद हूँ, मैं अवेलेबल हूँ। और यीशु मसीह ने उसे कहा मैं तुझे शिफा दूंगा, उठ और अपनी चारपाई उठाकर चल फिर। अब अगर आप में से भी कोई ऐसा है कि जिसकी कोई जरूरत उसकी फैमिली मेंबर, उसकी बीवी, उसका शोहर, उसके बच्चे, उसकी बरादरी पूरी नहीं कर रही, और यीशु अवेलेबल है। सब कहें हालेलुया। यीशु अवेलेबल है। यीशु आपकी जिंदगी में आना चाहता है। ये बेदारी है, ये बहाली है। खुदावन हमको बहाल कर, खुदावन हमको शिफा दे। बड़े अरसे तो खुदावन बीमार हैं, बड़े अरसे से खुदावन हालात दुरुस्त नहीं है, रिश्तेदार भी छोड़ गए हैं, पर खुदावन तू मुझे नहीं छोड़ेगा। मैंने तेरे कलाम में पढ़ा है जब मेरे माँ बाप मुझे छोड़ जाएंगे, खुदावन तू मुझे संभाल लेगा। खुदावंद आपको संभालना चाहता है मेरे अजीज। खुदावंद आपको विजिट करना चाहता है। अपनी जिंदगी के इस हिस्से को, इस किस्से को, इस स्टोरी को किसी और को सुनाने की बजाय यीशु को सुना दीजिएगा। जैसे इस शख्स ने जो 38 बरस से बीमार है, यीशु को स्टोरी सुनाई। मेरे पास कोई बचा नहीं है, मेरे पास कोई है नहीं है, अब रहा नहीं है, मेरे पास कोई नहीं है जो मुझे शिफा के लिए मेरी मदद करे। और मेरी मदद के लिए खुदावंद तू मौजूद है। मेरी मदद के लिए खुदावंद तू मौजूद है। मेरी मदद सिर्फ तू
कर सकता है। मैं तेरी तरफ देखता हूँ, अपने चेहरे का नूर मुझ पर जलवा कर फरमा, मुझे तेरी जरूरत है। और यीशु आपको शिफा देगा, यीशु आपकी जरूरत पूरी करेगा, यीशु आपका दोस्त बन जाएगा, यीशु आपके साथ खड़ा होगा। यीशु कभी भी नाकाम नहीं हुआ, कभी नाकाम होने नहीं देगा। यीशु कभी शर्मिंदा नहीं हुआ, कभी शर्मिंदा होने नहीं देगा। यीशु के पास जरूरतें पूरी होती हैं, वो जरूरतें आपकी पूरी करेगा। यीशु कभी रखना और खरूज रहने नहीं देता, यीशु कभी कमजोरी रहने देता, यीशु कभी नाकाम होता नहीं है, आपको नाकाम होने नहीं देगा। सब कहें हालेलुया। इसका दूसरा हिस्सा भी है, जब आप ऐसे हालात में से गुजर रहे हो, लोग आपकी मदद तो करना चाहते हैं मगर नाकाम है। वो आपकी मदद करना चाह रहे हैं लेकिन नाकाम है। और मत्ती के इंजील का 7वां बाब देखिएगा, अगर जल्दी से निकालने पढ़ लीजिएगा 14वीं आयत से। मत्ती 7वां बाब 14वीं आयत से। और जब वो भीड़ के पास पहुंचा जी। तो एक आदमी उसके पास आया जी। और उसके आगे घुटने टेक कर कहने लगा, हाँ जी। ऐ खुदावन मेरे बेटे पर रहम कर, जी। क्योंकि उसको मिर्गी आती है हाँ जी। और वो बहुत दुख उठाता है, जी। इसीलिए कि अक्सर आग और पानी में गिर पड़ता है। जी। और मैं उसको तेरे शागिर्दों के पास लाया जी। मगर वो उसे अच्छा ना कर जी। सके। यीशु ने जवाब में कहा, ऐ बेइत्कात और कचरो नस्ल, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूंगा, कब तक तुम्हारी बर्दाश्त करूंगा, उसे मेरे पास लाओ। बहुत शुक्रिया जी, कलाम के अवसर से बरकत मिले। आमीन। सब कहें आमीन। अब यहाँ पर जो वाक़या आपने पढ़ा है, एक शख्स है जिसके बेटे को मिर्गी है और शागिर्दों के पास वो लेकर आया, उन्हें बथेरे हालेलुया नारे मारे, बथेरे उन्होंने सिर्फ दाखिला करके दुआ मांगी दिया, नहीं हो ऐसा। ये दूसरा हिस्सा है हमारा, जिसमें हम ये सीखने वाले हैं कि जब आप ऐसी सूरत हाल में से गुजर रहे हो, लोग आपकी मदद करना चाहते हैं, शागिर्दों ने मदद करना चाहिए, वो आए हैं उसके पास लेकर आए हैं, ऐसे दुआ करो, उन्होंने दुआ की है, वो कह भी रहा यीशु मैं से तेरे शागिर्दों के पास भी लेकर आया लेकिन बच्चा ठीक है। ये दूसरा हिस्सा हमारा, जब हमारी फिजिकल लाइफ में लोग हमारी मदद करना चाह रहे हो मगर नाकाम हो जाएं, तो तब भी हमें खुदा की मदाखलत की जरूरत होती है। मैं उसे तेरे शागिर्दों के पास लाया पर वो बच्चा ठीक नहीं हुआ, अब भी बदरू उसे आग में पानी में डाल देती है, उसको मिर्गी आ जाती है। यीशु क्या कहता है, उसे मेरे पास हमें यीशु के पास आने की जरूरत है। जब लोग हमारी मदद तो करना चाहते हैं पर नाकाम होते हैं, तब भी हमें खुदा की मदाखलत की जरूरत है। ऐसी सूरत हाल में जब कोई कहता है कि मैं तेनू लोड़ का किराया दे दांगा पर लोड़ तेरे नाल नहीं जावांगा, मैं बच्चे की दवाई दे पैसे दे दांगा पर मैं बच्चे को ठीक, ऐसी सूरत हाल बड़ी खतरनाक हो जाती है, ये तरस भरी हो जाती है। लेकिन आज अपने ऊपर तरस नहीं खाना है, लोग आपकी मदद करने में नाकाम हैं, मदद तो कर रहे हैं पर मामला दुरुस्त नहीं हो रहा। इस शख्स के मसले की तरह, इस शख्स की फैमिली की तरह, किसका बच्चा शिफा नहीं पा रहा, अभी तक इसकी फैमिली के अंदर वो गम, वो मुसीबत, वो मुश्किल अभी तक मौजूद है। यीशु ने जबरदस्त अल्फाज कहे हैं, क्या कहा यीशु ने? यीशु ने क्या कहा बहनों? मेरे पास, उसे क्या करो? मेरे पास लाओ। भाइयों क्या कहा? मेरे पास लाओ। आज अगर चाहते हैं कि खानदान के अंदर ये सूरत हाल है, पैसे मेरे पास हैं, बैंक बैलेंस मेरे पास है, मेरा बच्चा नाकाम है, मेरी बच्ची बीमार है, मेरे खानदान के अंदर दुख है, बीमारी है, बदरूएं हैं, कमजोरियां हैं और इब्लीस ने चकरा हुआ है, पकड़ा हुआ है, आपको जरूरत है यीशु अल मसीह की, उसके लहू की और उसकी सलीब पे नीचे आने की, क्योंकि यीशु कहता है उसे किसके पास लाओ? मेरे पास लाओ। सब कहें हालेलुया। उसे मेरे पास लाओ, उसे मेरी जरूरत है। कभी कभी हम अपने बच्चों को क्या ही नहीं पाते, पुत्र तुम ही उठ के गिरजे चले जाया कर, बस को शाम बच्चे ने नंबर चंगे लेने, अच्छी पोस्ट है, वेरी गुड, अच्छी बात है, पर खुदा के घर में भी आना जरूरी है, खुदा के साथ रिश्ता होना भी जरूरत है। ज्यादा पढ़े अच्छी बात है, ज्यादा पीआर बनाए अच्छी बात है, अच्छी उहदों पे जाएं, और साथ खुदा का कलाम पढ़ना भी जरूरी है। मसरूफ रहें अच्छी बात है, बहुत मसरूफ हो जाएं, पर खुदावंद के साथ रिश्ते में भी मजबूत होते जाएं। खुदावंद का वक्त दुनिया को नहीं देना है और फिर ये प्रॉब्लम्स हल होना शुरू हो जाएंगी।
لوگ آپ کی مدد کرنے میں ناکام ہیں، یسوع آپ کی مدد کرنا چاہتا ہے، سرفراز کرنا چاہتا ہے، شفا دینا چاہتا ہے، بحال کرنا چاہتا ہے، آپ کے گھر کے سسٹم پر خداوند اپنا کنٹرول جمانا چاہتا ہے۔ کدی کدی اسی پہچان نہیں سکتے کہ پرابلم ہے کی ہے، کدی کدی یہ نہیں دے پاتے۔ 5 نوکریاں گھر خدا دے دینا ہے، اب غور کیجیے گا تے ابا جڑا ہوندا نا وہ دے گی، کیونکہ پادری صاحب نے بابا ٹائم تو لگا ہوندا ہے، بچے ذرا بعد چاہتے ہیں انہوں پادری کا خیال نہیں ہوندا، چرچ کا خیال نہیں ہوندا، کہندا وہ اسی نہیں طے کی دینی، اسی LC لا گیا کی اگلی دفعہ اسی موٹر سائیکل لے رہے ہاں جو بچا کے پھر کمیٹی پا کے اسی گھر ڈبل اسٹوری کرنا ہے، پھر ٹیلاں لانیاں نے، پھر اسی کچھ اور کرنا ہے، پھر اسی اے کرنا ہے۔ لیکن دہی کی کتنے 5 لوگوں میں کس کی آ رہی ہوگی؟ ایک بندے دی، ایک ابے دی آ رہی ہوگی بس، باقی 5 بچے جنہوں نے خدا نے کامیاب کیتا ہوں انہوں نے دہی کی اور اسی گھر سے صلاح کر کے خود ہی فیصلہ کر رہے ہیں، ادھروں خود ہی کہا کہ او خدا نے کوئی لوڑ نہیں، پیسہ نہیں، خدا دل دیکھ رہا ہے، بس دل دے رہا خدا منو، چل جانی تین پتر ضرورت نہیں، تو ڈوکری لے جائیں، اسی جو جا رہے ہیں۔ وزٹ آیا، منڈا اتنے سوتا، کڑی ادھر سوتی، ہاں ڈیوٹی تو لیٹ آئے نا، بس کوئی کرو دعا، اسی جو ہیں سب کو بلائیں، ورنہ یہ پرابلم خاندان میں رہے گی۔ پیسہ آپ کی مدد نہیں کر پائے گا، دوست آپ کی مدد نہیں کر پائیں گے، PR آپ کی مدد نہیں کر پائے گی، جتنے مرضی ریلیشن بنا لیں، وزیر اعظم تک ریلیشن بنا لیں، لیکن آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکے گا، کیونکہ یہ پرابلم یسوع کے پاس آنے سے ہے۔ پیسے کو یسوع کے پاس لے کر آئیں، سراجہ تھیلی کو بند کریں، بچوں کو گھٹنوں کے بعد خداوند کی حضوری میں لے کر آئیں، وہ کلام پڑھنے والے بنے، وہ پرستش کرنے والے بنے۔ آج پرابلم کی کرنا چاہیے، سویرے اٹھے موبائل آتا اے داخل ہوتے ہم آواز آ رہی عجیب سن رہے ہیں، ادھر ایک بائبل میں دی آڈیو وہ لگا دیتی، ادھر جناب دعا لا دیتی، سویرے سے ایز اے ٹی وی لا دیتا، کام ختم، میں ایز اے ٹی وی خلاف بات نہیں کرتا، لیکن کیا ہے ہم دعا سننے والے بن گئے ہیں، پرستش سننے والے بن گئے ہیں، ہم کلام سننے والے بن گئے ہیں۔ پالوس اور سلاس نے قید خانے کی نیو ہلا دی، کیویں ہلی؟ انہوں نے فون کیتا، ہیلو ایگزیکٹو گلزار ٹاؤن، اچھا اسی تو مصیبت چ آ گئے ہیں کیونکہ اسی مشنری خدمت والے نکلے ساں، وہ انج میں کہ سانو تھانے والا پھڑ لیا، سانو جیل چ پایا، کٹیا بھی بتھیرا، اچھا انج کرے سارے اکٹھے ہو کے کی کرے ہو؟ دعا کریں، ایسا ہے یا دعا کرے ہو یا روئے تسی؟ آدھی رات کو پالوس اور سلاس دعا کر رہے اور خدا کی حمد کے گیت گا رہے ہیں، ایتھے 3-4 بندے کھلو جاندے نے وہ سن دیندے نے، ایسا نہیں ایتھے دعا کرنا آ جاتا ہے، اتنے دعا سننا لے آ جاندے نے۔ اس کے بارے میں بڑی اچھی بات یعقوب نے کہی، اگر کوئی مصیبت زدہ ہو کی کرے؟ دعا کرے۔ کاٹا آئے گا نہیں، میں کام پوچھی رہا کروں بھائی بتا، اگر کوئی مصیبت زدہ ہو تو دعا کرے، کروائے کرے، اسی کرمان دے مصیبت ساڑی تے دعا پادری کرے، دعا تہاڈی، تبدیلی نہیں آئے گی، بیداری نہیں آئے گی، بحالی نہیں آئے گی، خاندان آگے ترقی نہیں کرے گا، اتنے نہیں آئے گا، ڈوبے گا۔ اچھا آگے پھر ایک اور بات لکھی ہے، وہ بھی مینوں نہیں آتی، تجھے دسنی ہے، اگر کوئی خوش ہو تو حمد کے گیت گائے، حمد کے گیت گائے، اسی گیت ٹیپ تے لائے، موبائل تے لگ گئے، ٹی وی تے لگ گئے، کمپیوٹر تے لگ گئے، LCD تے ڈبے اتنے بھی رکھ دو، جنہیں میں بڑے SP4 لا دیو، پھر پورے مدے نوں لا دو، کی ہوئے انہاں دے گھر کی ہے خوشی ہے، اسی خوشی ہوئے تے گانے دوجے لا دیندے ہیں نا، لیکن خوش ہو تو حمد کے اسی ٹپے گانے تے گیت سنواندے ہیں، پرستاب لاؤ جڑا مرضی پرستاب ڈالو، کوئی فرق نہیں آنا۔ آدھی رات کو پالوس اور سلاس دعا بھی کر رہے سن تے حمد دے گیت بھی گا رہے سن، تے سن کون رہے سن؟ قیدی سن رہے، کون سن رہے سن؟ قیدی سن رہے، قیدی سن رہے، تسی قیدی نہیں ہے، کیونکہ زبور 126 بھی سے گایا گیا، قیدی سے منی یہوہ نے لیاندے جا چھڑا جا کے تسی قیدی ہوئی تھی کرے، خدا دے قیدیاں نوں آزاد کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جدو حمد دے گیت گائے دعا کی تھی، قیدی سنیا تے قیدی بھی کی ہو گئے؟ آزاد ہو گئے، رہا ہو گئے، اور روح ساتھی پاگے ہاتھے دے ہاللویہ، غیر قوماں وچ اے چرچا سی کہ انہاں دا خدا کردا ہے بڑیاں مہربانیاں انہاں اُتے صدا۔ چرچا ہی نہیں ہو رہا انہاں دا خدا، ہمارا خدا کہاں ہے؟ لوگ کیوں کہیں ان کا خدا کہاں ہے؟ کیونکہ ابھی تک ہم بحالی میں نہیں ہیں، بیداری
अभी तक हम बड़ी मुश्किल में हैं, अभी तक शिफा नहीं है, अभी तक शिफा की गरज से सिर रगे कर रहे हैं, शिफा शिफा शिफा। भाई बहाली के लिए आए, दुआ के टाइम को बढ़ाएं, प्रस्तश के टाइम को बढ़ाएं, ताकि मसा आकर ठहर जाए। तू जो कदूस है, तू जो इसराइल की हमदो सना पर तक नशी है। और फिर तीसरी बात, जब ऐसे हालात हों, ऐसी टाइम बड़े जल्दी गुजारना मुझे बड़ा मुश्किल हो गया। अच्छा कोई गल नहीं, तुसी एडजस्ट करोगे। तीसरी बात ये, जब हम ऐसे हालात में हों, जब किसी भी इंसान की लियाकत, ताकत या जुर्रत से भी बाहर हो, वजीर आजम नहीं कर सकता, सदर पाकिस्तान नहीं कर सकता, अमरीका नहीं कर सकता, इंग्लैंड भी नहीं कर सकता, ऐसी सूरत हाल हो। आइए इसको पढ़िएगा, मत्ती के जूस का 8वां बाब, मत्ती के जूस का 8वां बाब, उसकी पहली आयत से जल्दी से पढ़ देंगे। जब वो उस पहाड़ से उतरा तो जी। बहुत सी भीड़ उसके पीछे हो ली। जी। और देखो, एक कोढ़ी ने पास आकर उसे सजदा किया जी। और कहा, जी। ऐ खुदावन, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता जी। है। उसने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ और कहा, मैं चाहता हूँ तू पाक साफ हो जा। बहुत शुक्रिया जी। ये जो कोड़ी है, इनके लिए हुक्म था ये शहर से बाहर रहे, लश्करगाह को ही बाहर। और जब कोई किसी इंसान को अपने पास आते देखे तो अपने ऊपर वाले होंठ को ढांप ले और जोर जोर से चलाए के नपाक नपाक नपाक। मैं नपाक है, मेरे लागे नहीं आना। इसको छूने वाले भी नपाक, छूती मर्ज है, ये दूसरों को भी लग जाती है, इससे बड़ी मुश्किल है। कोई खानदान के लोग इसके पास नहीं जाते, रोटी भी इतनी रखी तो भी कोरोना नहीं सी होया, लोग की दूरों दूरों ही सलाम, हाथ भी नहीं मिलाना, गले भी नहीं मिलना, रोटी उथे रखी, डब्बा दे जरा बिना सी आ गए। अब किसी की ताकत में नहीं है, क्योंकि वो कोड़ी है, लश्करगाह से बाहर है, आबादी से बाहर है, नापाक हो चुका है, कोई इसको शिफा दे तो फिर है। अब यहां पर यीशु इसके पास आया है, ये यीशु को देखता है और यीशु को कहता है, मुझ पर क्या कर, रहम कर, अगर तू चाहे तो मैं कोई दूजा कर नहीं सकता, काहे नहीं कर सकते, पैसा नहीं कर सकता, पीआर नहीं कर सकती, मेरी ताकत नहीं कर सकती, मेरे मुल्क का वजीर आजम नहीं कर सकता, मेरे मुल्क का बादशाह नहीं कर सकता, किसी की हैसियत ही नहीं है। लेकिन यीशु तू क्या कर सकता है, यीशु तू कर सकता है। यीशु तू ना करे तो फिर कौन करे, तू कर सकता है। और यीशु ने क्या कहा, मैं चाहता हूं कि तू पाक साफ हो जा। ये सूरत हाल हमारी जिंदगी में जब आए तो यीशु छूता है, यीशु पास आता है और यीशु छू का क्या देता है, यीशु छू का शिफा देता है। सब कहें हालेलुया। ये सब की ताकत से बाहर है, आपको कोई शिफा नहीं दे सकता है, कोई आपके सूरत हाल को बदल नहीं सकता है। दूसरा हिस्सा है हमारे फिनांस को भी खुदा बरकत देना चाहता है। आइएगा तावारी की किताब में बस एक हवाला एक और है हमारे पास, दूसरा तावारी 4 बाब, बस हम क्लोज करने वाले हैं। मैं हमें बता देता हूं, हाँ जी, दूसरा तावारी सलाती, दूसरा सलाती 4 बाब, दूसरा सलाती 4 बाब, उसकी पहली आयत से बातों का सेक्शन होगा, अभी नहीं। हाँ जी, 4 बाब पहली आयत से जल्दी से पढ़ लीजिएगा और ऊंची आवाज में जी। और अंबियाजादों की बीवियों में से एक औरत ने अलीशा से फरियाद की और कहने लगी जी कि तेरा खादिम मेरा शौहर मर गया है और तू जानता है कि तेरा खादिम खुदावन से डरता था, सो अब कर्ज खा आया है जी कि मेरे दोनों बेटों को ले जाए ताकि वो गुलाम बने। जी। अलीशा ने उससे कहा, मैं तेरे लिए क्या करूं? जी। मुझे बता, तेरे पास घर में क्या है? जी। उसने कहा, तेरी लौंडी के पास घर में एक प्याला तेल के सिवा कुछ नहीं। हाँ जी। तब उसने कहा, तू जा और बाहर से अपने सब हमसायों से बर्तन आरियत ले, वो बर्तन खाली हो और थोड़े बर्तन ना लेना, फिर तू अपने बेटों को साथ लेकर अंदर जाना और पीछे से दरवाजा बंद कर लेना और उन सब बर्तनों में तेल उंडेलना और जो भर जाए उसे उठाकर अलग रखना। बहुत शुक्रिया जी, आमीन। अब यहाँ पर सूरत ये है, ये अंबियाजादों में से एक की बीवी है, शोहर मर गया है, कर्जा बहुत ज्यादा है, शायद हमारे ऊपर भी कभी ऐसा हुआ,
شاید ہماری صورتحال ہمارے خاندان کی صورتحال کچھ فرق نہ ہو, شاید اس سے ملتی جلتی ہو. قرض خواہ ہے, اس کے بیٹے کو غلام بنانا چاہتا ہے. اب یہ خدا کے خادم کے پاس آئی ہے, نبی کے پاس آئی ہے, میری کوئی مدد نہیں کر سکتا, میری فائنانس کو, میری فائنینشیل حالت اس قدر گمبھیر ہو چکی ہے, کار چ آٹا بھی نہیں رہا, نیانے بھی بھوکے سوتے نہیں, کوئی روزگار بھی نہیں ہے, کہیں سے ملنے کی توقع بھی نہیں ہے, کسی سے ہم نے لینا نہیں ہے, سب نو سی دینا ہی دینا ہے. ہر کنڈی کھڑکے گی سانو پیسے دینے کا ہے. ہم نے قرضہ اٹھایا ہوا ہے, ہماری صورتحال خراب ہے, سبزیاں دسی پیسے دینے, دودھ دسی پیسے دینے, بل ساڈا 3 مہینے کا بھریا نہیں گیا, مکان ساڈا کرائے تے وے, بچوں کے کو روزگار کوئی نہیں گا, اور سربراہ بھی مر چکا ہے. یہ صورتحال ہماری ہو سکتی ہے ہمارے خاندان میں. اس میں بھی ریوائول کی ضرورت ہے, اس میں بھی بیداری کی ضرورت ہے. اور خدا کا کلام کہتا ہے یہ اپنے ہمسایوں کے پاس گئی ہے, ان کے برتن بھی جو یہاں پر آئے ہیں, تو کسی نے یہ نہیں کہا بہن اے دیش کا تو میں تمہیں دین رہی ہوں, پر یہ میں تمہیں آٹا پا کے دے دینی ہے, تیری پرابلم جو روٹی دی ہے. کسی نے یہ نہیں کہا کہ چل اے لے کے ہوتا ہے پیکٹ ہی لے گا, مرچ لون ہی لے دو, کسی نے کو 2 آلو دے دو, بھائی آئی شامی بھجیا بنا کھا لی. برتن بھی دیے تو کیسے دیے ہیں, خالی. آس پاس بھی خالی برتن ہے, برادری میں, ہمسایوں میں, عزیزوں میں بھی برتن منگیا ہے, پر یا کسی نے دیتا خالی. انہوں نے بول کر بہن ساڑھے اپنی صورتحال بڑی خراب ہے, باجی میں تیری مدد ضرور کر دی, ہمیں پتہ پاپ ہو تو تیری صورتحال بڑی خراب ہے, پر ساڑھے گھر آپ ہی بھی کوئی نہیں چاہیے, برتن خالی. اسی تے آپ ہی پھنسے ہیں قرضے چ, اسی تے آپ ہی قسطاں دینیاں نے, اسی تے اپنے کپڑے والے دینے نے. ایسی صورتحال جب ہوگی تو خداوند کی آپ کو ضرورت ہے. خداوند اس وقت بھی آپ کو نہیں چھوڑے گا, اگرچہ آپ کے پاس لون بہت زیادہ دینے ہیں آپ نے, اور جو بھی صورتحال آپ کی ہیں آپ جانتے ہیں, اس میں سوائے خدا کے کوئی آپ کی مدد نہیں کر سکتا, سوائے خدا کی حضوری کے کوئی آپ کو بھر نہیں سکتا ہے, کیونکہ خدا کی حضوری جو ہے وہ بھر دیتی ہے. اور زبور نویس کہتا ہے میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے. سب کہیں ہاللیلویہ, ہاللیلویہ. کہیں میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے. میرا پیالہ لبریز. اگر آپ کا پیالہ آج خالی ہے, خداوند کے پاس آ جائیں, خداوند پیالہ لبریز کر دے گا. وہ برتنوں کو بھرنا چاہتا ہے, وہ آپ کی مدد کرنا چاہتا ہے. اس کے پاس آئیں, جیسے یہ عورت یہ بیوہ آئی اور یہ خداوند کے پاس گئی ہے. ایک بڑی اچھی چیز ہے, وہ یہ ہے کہ جو کچھ اس کے پاس ہے اس نے خداوند کو پہلے دی ہے. ساری پرابلم اتھوں ہی شروع ہوئی ہے. اگر اے بھی رب نو دیتا, اے بھی گرجے پاتا, اے بھی پادری نو دیتا, تو بڑا مشکل ہو جائے گی میرے لیے. صابر کی بیوہ بھی آپ کو یاد ہوگی, جس کے پاس صورتحال بڑی خراب, ملک کی بھی حالات خراب ہیں, کتنے نہیں ملن دے آٹا, کتنے نہیں روٹی ملن گئی, روٹی تو ختم ہو چکی, اور میرے پاس ایک مٹھی آٹا. ایسی میرے خاندان کی صورتحال. اس میں ایلیا کیسی برکت کی بات کر رہا ہے, پہلے میرے لیے لیا, پھر خداوند فرماتا ہے کہ تیرے کنبے کے لیے برکت جاری ہوگی, آٹے کے مٹکے میں سے آٹا ختم نہیں ہوگا, تیل کی کپی میں سے تیل ختم نہیں ہوگا. اگر تو ریوائول چاہتی ہے, بیداری چاہتی ہے, بحالی چاہتی ہے, اور چاہتی ہے تیرا کنبا جو ہے وہ پیٹ بھر کر کھائے, وہ بحال ہو, وہ کال کے وقت میں بھی پیٹ بھر کر سوئے, تو پھر خداوند کو آپ کی ضرورت ہے اس چیز کی جو آپ چاہتے ہیں کہ ختم ہو رہی ہے. اگر آپ ختم ہو رہے تو خداوند کو دے دیا اپنا. بچے نہیں ہیں تو خداوند کو دینا شروع کریں. ہمنا کی طرح بچہ ایک بھی نہیں گا, روندی رہندی, ہر وقت روتی رہتی, ہر وقت. اگر ہر وقت کا رونا بھی ہے دے دے پہلے خدا کو, اگر قرضہ بھی ہے پہلے دے دو خدا کو. بچے بھی خداوند دے دو, صحت بھی خداوند دے دو, نیند بھی خداوند دے دو, روزے رکھ لو, جاگے دو. کہتا ہے خداوند رات کے ہر پہر سے پہلے میری آنکھ کھل جاتی ہے, ساڑی آنکھ کھول دی گئی. اور ہم ایسی صورتحال کا شکار ہیں میرے عزیزو. خداوند کی مداخلت کی آپ کو ضرورت ہے. آپ خداوند کو دعوت دیں,
बाहर गेट तक नहीं, अंदर ले आओ, ड्राइंग रूम जना बाहर सोफिया पे, अंदर बेडरूम के ले खुदावंद यहाँ तारीकी है, विजिट करवाएं खुदावंद, दीवारा पार्टियां लेते मैं असी प्रोग्राम आंदे ना साढ़े घर मेहमान आंदे, असी तुसी भी किसी घर मेहमान जाते, ਤੁਹਾਡੇ घर भी मेहमान आंदे ने, असी चंगे सोचे इत्थे बैठ इधर पढ़ना इधर कर दे, भांडे कितना खिलरे नजर आने, टूटी खराब नजर ना आवे, विजिट करवाएं यीशु को, खराब टूटियां भी ठीक, मोटरसाइकिल टूटी भी ठीक, 4 व्हील भी मिल गईਆਂ, आमीन। बच्चों ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨਕਾਮ ਬੱਚੇ ਨੇ ਨਾ, ਸ਼ਰਮੀਲੇ ਬੱਚੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਵਾਓ ਯਿਸੂ ਦਾ। ਉਹ ਬੇਟੀ ਉਹ ਪਰੇ ਰਹਿੰਦੀ ਨਾ, ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਸਾਹਮਣੇ, ਪਰੋਣੇ ਆਏ ਨਾ ਉਹ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੂੰ ਲਿਆਓ। ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਰਮੀਲਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਕੱਢੋ, ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਗਲੀ 'ਚ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਾ, ਪਾਦੇ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਜਾਣਾ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, पढ़ाई वाली क्या पढ़ाई बंद कर देनी, आज नहीं पढ़ना, आज विजिट होना है, आज यीशु ने आना है, संडे को कुछ नहीं होगा। जब से मैं खिदमत में हूँ, मैं अपने घर में इतवार को मेहमान नहीं बुलाता, ना किसी का मेहमान जानना हूँ, क्योंकि इतवार को मैं खुदावंद के साथ हूँ, कमिटेड हूँ, नौकरी के साथ कमिटेड है, कॉलेज के साथ, स्कूल के साथ, सेंटर के साथ, ब्यूटी पार्लर जहाँ हमारी बेटियां जाती हैं, जो जो कुछ आप करते कमिटेड है। मैं 8 बजे जाना, 6 बजे वापस आना जी, और 6 बजे तो बाद ही घर मिलांगा, खुदावंद के साथ कमिटेड हूँ। संडे खुदावंद का है, मैं 12 बजे के बाद अवेलेबल हूँगा, 10 से 12 मेरा चर्च है, मैं अपनी फैमिली, अपनी बीवी, अपने बच्चों के साथ चर्च जाती हूँ, कोई भी इसमें कॉम्प्रोमाइजिंग नहीं है, कॉम्प्रोमाइज ना करें, विजिट करवाएं खुदावंद को, अंदर तक ले जाएं, खुदावंद ये सूरत हाल खराब है, खुदावंद ये प्रॉब्लम है, ये बच्चा नाकाम है, ये बिगड़ रहा है, ऐ मेरा पुत्र, ऐ मेरी धी, ऐ मेरी बीवी, ऐ मेरा शोहर, खुदावंद आता ठीक कर, खुदावंद बेवकूफ ने अकल दे, खुदावंद गुस्सा कर देने, हलीम कर इन्हां नूं, खुदावंद को जवाब देंदे, बदतमीजी कर देने, खुदावंद कंट्रोल कर इन्हां नूं। खुदावंद कहता है मैनू छड्ड दे सही, मैं बहाल करांगा, मैनू ते मौका दे, मैं बहाल करांगा, मैं बेदारी लियावांगा, मैं रिवाइवल लियावांगा, एहो धी एहो पुत्र कलाम पढ़नगे, तेरे चालों तो पहला जागणगे और आप भी ताबेदारी करेंगे, पैसा जाके त्याड़ी तली ना रखणगे। खुदावंद ये पैसे नहीं देते, खुद खा जाते रहे, खुदावंद ये वफादार नहीं है, ये वफादार भी हो जाएंगे, पर खुदावंद की मदाखलत अपनी जिंदगी में आने दे, खुदावंद अपने चेहरे का नूर हम पर जलवा फरमा। खुदावंद आज मेरे अजीज भाई, मेरी बहन, आप यहाँ अचानक से नहीं आए हैं, खुदावंद के प्रोग्राम के मुताबिक आए हैं, मेरे अजीजों खुदावंद को मौका दें, कमजोरियां यीशु को बताएं, बंदे दसना कोई मदद नहीं करेगा, दाढ़ी कोई मदद नहीं कर सकता, किसी की ताकत में, किसी की लियाकत में नहीं है, किसी की जुर्रत में नहीं है, कोई आपकी मदद नहीं कर सकता, यीशु आपकी मदद करना चाहता है। ये 3 सूरत हाल हैं, इनमें आपकी जिस्मानी सूरत हाल भी है, आपकी फाइनेंशियल सूरत हाल भी है, आपकी खानदानी सूरत हाल भी है। हन्ना की तरह सौदा करे खुदावंद से, खुदावंद है धी मैं तेनू दे देनी है, ए पुत्र मैं तेनू दे देना है, खुदावंद है गड्डी हम तेरी है, ए कार खुदावंद तेरा है। मेरे पास 3 चर्च हैं और खुदावंद की शुक्रगुजारी, तीनों चर्च की जो जगह है वो पहले से खुदा के लोगों ने डोनेट की है, फिर उसके ऊपर चर्च बना है। पहले खुदा को दे, हम खुदा को देने पसंद नहीं करते, असी चंगा सूट ले आवांगे त्योहार वाले दिन पाने लई, पर 5000 चर्च नूं नहीं देना, चर्च में पक्का देना ते कम्मा, अपने घर एसी 1.5 टन दा, अपने बच्चों के साथ खानदान समेत चर्च में को रेगुलर करें, 2 ये मीटिंग्स, बाइबल स्टडी, रिवाइवल मीटिंग्स, खादम के साथ, चर्च को जिंदा करें। चर्च दीवारें नहीं है, चर्च लोग हैं। खादम किस कदर मेहनत करते, बेशक दुआएं जागते, अपने बच्चों को छोड़ते और त्याड़े बच्चा के वास्ते दुआएं करते, लेकिन कभी हम इस बात को अप्रिशिएट नहीं करते हैं किस कदर ये अहम है। खुदा के लोग, खुदा के खादम हमारे बच्चों की फिक्र करते, पेपर हो रहे हैं, साढ़े बच्चा ही दुआ कर रहे, पादी साहब दुआ कर रहे हैं, नौकरी नहीं, पादी साहब दुआ कर रहे हैं, पैसे नहीं आ रहे, पादी साहब दुआ कर रहे हैं, लेकिन आज खुद भी हम दुआ करेंगे। आइए खड़े हो जाएं। खुद भी अगर सूरत हाल ऐसी नहीं है, खुद भी अगर मेरे मसले ऐसे हैं, आज मैं दुआ करवाने वाला नहीं बनूंगा, दुआ कराने वाले नहीं बनूंगी। अपने हाथ उठा लीजिएगा और खुदावंद के सामने आ जाइएगा और कहें, खुदावंद मुझे जरूरत है तेरी मदाखलत कर, मुझे जरूरत है। अपने हाथ उठाइएगा और अपने लिए दुआ कीजिएगा। अब हम दुआ करने वाले बन जाएंगे, हम प्रशस्त करने वाले बन जाएंगे। अभी आपके हाथ नीचे हैं, सिलेंडर खींचिएगा, अपने आप को खाली कीजिएगा। मेरी पीछे बहनें, मेरे भाई, मेरे नौजवान भी, खुदावंद की आपको जरूरत है।
کوئی آپ کی مدد نہیں کر سکتا, کوئی آپ کی مدد نہیں کر سکتا, کوئی آپ کی ضرورت پوری نہیں کر سکتا. یسوع کو آپ یسوع کو پکارے گا, یسوع آپ کی مدد کے لیے اویلیبل ہے. یسوع آپ کو شرمندہ نہیں ہونے دے گا, یسوع آپ کو تنہا نہیں چھوڑے گا. جب میرے باپ اور میری ماں بھی مجھے چھوڑ دیں گے تو خداوند تو مجھے سنبھالے گا. خداوند سنبھالنا چاہتا ہے. سب دعا کرنا شروع کریں. خداوند میرے گھر میں کمزور حصے یہ ہے, میرا شوہر جو ہے نشہ کرتا ہے, وہ گناہ کے اندر ہے. میری بیوی جو ہے تابعدار نہیں ہے, میری بیٹی تابعدار نہیں ہے, میرا بیٹا میرا روی کا شکار ہے, برے دوستوں میں ہے, گناہ میں پڑا ہوا ہے, دنیا میں پھنس گیا ہے. خداوند نکالے گا. خداوند میرے گھر میں فنانس کی پرابلم ہے, قرضوں کے نیچے ہیں, ہمیں اچھی چیزیں چاہیے, پر آج میں چاہتا ہوں مجھے بحال کر. بحالی کے لیے دعا کرے, دعا کرے. نوجوان دعا کرے, نوجوان دعا کرے. بحالی آ جائے. چھوٹے بچے بھی دعا کریں. آپ کا مسلم میں تاریخ ہے جو خداوند آپ کو بحال کر کے روشن کر دے گا. یہ خداوند کی ضروری ہے, یہ خداوند کا مسئلہ ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ بڑی بحالی آپ کے فنانس کے اندر آ جائے, خداوند کو لینا شروع کر دیں, خداوند کے ساتھ وفادار ہو جائیں. یکیے میں, عقیدے میں, خداوند کے کلام کو پڑھنے میں, گھر کے اندر دعا کرنے میں خداوند آپ کو بحال کر دے گا. ہیلیلویا, ہیلیلویا. خداوند کو پکارے گا, خداوند کو پکارے گا. اگر دروازہ کھول دیجیے گا, خداوند آپ کو دیکھ رہا ہے, خداوند آپ کی آواز کو سن رہا ہے. خداوند کو آواز سنائیے گا, خداوند اپنا مسئلہ بتائیے گا. ہیلیلویا, ہیلیلویا. او جیسس, تیری تعریف کرتے ہیں. خداوند تیری شکر گزاری کرتے ہیں. میرے خاندان کو برکت دے, میرے بچوں کو کامیاب کر, میرے بچوں کی تعلیم پر برکت نازل کر, میرے بچوں کو تابعدار کر. روایت دے میرے خاندان میں, بحالی دے میرے خاندان میں. یسوع کے نام میں برکت آ جائے. خداوند بحال کر دے. خداوند روایت آ جائے. خداوند ایک ہلچل آ جائے, ہلڑ آ جائے. خداوند پانی کا بہاؤ آ جائے, ریلے آ جائے. خداوند ایسی ہوا چلا, روح کی ایسی ہوا چلا, ہر بدی کھل جائے, ہر کمزوری ختم ہو جائے. فنانس میں برکت, مالی برکت, جسمانی برکت, صحت کی برکت, روحانی برکت, گھریلو برکت. جو چیزیں نہیں ہیں خداوند دینا چاہتا ہے. او میرا پیارا لبریز ہوتا ہے, میرے پیارے کو لبریز کرتا ہے تو خداوند, میرے پیارے کو لبریز کرتا ہے تو خداوند. میں پیاسا ہوں جیسے ہلدی پانی کے نالوں کے لیے ترستی ہے, میری روح تیرے لیے ترستی ہے. میری روح زندہ خدا کی پیاسی ہے, میری روح زندہ خدا کی پیاسی ہے, میری روح زندہ خدا کی پیاسی ہے. میں خداوند کی ہیکل میں جا کر اس کا مسال کروں گا, میں خداوند کا جمال دیکھوں گا, میں خداوند کا دیدار دیکھوں گا اور پاؤں گا. ہیلیلویا, ہیلیلویا. خداوند تیرے گھر میں رہنا شرارت کے کاموں میں بسنے سے بہتر ہے. مجھے اپنے گھر کی لو لگا, میں کمزور ہوں, میں گھٹنے میں کمزور ہے, میرے ہاتھ سست ہیں. خداوند گھٹنے اور میرے ہاتھ درست کر دے. خداوند میری سمت کو درست کر دے. میں تیرے کلام پر نگاہ رکھوں, دہنے اور بائیں نہ پھروں. ہیلیلویا, ہیلیلویا. او جیسس, دعا کریں. اپنی صورتحال کو بدلنے کے لیے دعا کریں. اپنی صورتحال کو بدلنے کے لیے دعا کریں. خداوند اس بات کی صورتحال کو بدل دے گا. خداوند آپ کے اندر معجزہ کرنا چاہتا ہے. آپ کے خاندان کی صورتحال پہلے جیسی نہیں رہے گی, پہلے جیسی نہیں رہے گی. کیونکہ خداوند ایک نیا کام کر دے گا آپ کی زندگی کے اندر. خداوند آپ کو بلاتا ہے, خداوند آپ کو چاہتا ہے. ہیلیلویا, ہیلیلویا, ہیلیلویا. تیری حضوری آ جائے خداوند. میری ایجوکیشن, میرے فنانس, میرا روزگار, میرا خاندان, میری روحانی حالت, میری جسمانی حالت, میری کلیسائی حالت تیرے سامنے خداوند بدل اور بحال کر. تیرا مسا تیرا مسا کے نام سے آسمان کھول, آسمان کھول جائے. تیرے نام سے تیری برکت, تیرے فضل سے آسمان سے شکر گزار. صبر سبحانی شکر درس یسوع مسیح کے نام سے. میرے آسمانی باپ, ہم یسوع کے نام میں تیرے بیٹیوں اور بیٹوں پر, بہنوں اور بھائیوں پر, بزرگوں اور بچوں پر, چرچ پر, خادم پر, فیملی پر خدا تیرے روح کو مانگ لیتے ہیں, تیری برکت کو مانگتے ہیں.